बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सब कुछ के साथ मैं हूं असगर अजीम। पाकिस्तान सुपर लीग का आज दूसरा दिन था और दूसरे दिन के और सुपर लीग के दूसरे मैच में कराची किंग ने जीत के साथ अपने इस इनिंग का आगाज़ किया पीएसएल सीजन 11 का, और कोयटा को 14 रन से शिकस्त का सामना करना पड़ा। मैच पे बात करेंगे, लेकिन उससे पहले बात करते हैं नसीम शाह के उस ट्वीट पे जो कि उसके एक्स अकाउंट से की गई और जिस पर एक भूचाल सा आ गया। नसीम शाह सेंट्रल कॉन्ट्रैक्ट में शामिल प्लेयर हैं, सी कैटेगरी में उनको सेंट्रल कॉन्ट्रैक्ट मिला हुआ है। और जब कल मरियम नवाज पाकिस्तान सुपर लीग के इफ्तिताही मैच में चीफ गेस्ट के तौर पर कज़ाफ़ी स्टेडियम आई थी, तो उस वक्त नसीम शाह के मैनेजर की जानिब से एक ट्वीट किया गया और उसमें मरियम नवाज को तनकीद का निशाना बनाया गया, जिस पर काफ़ी नाराज़गी का इजहार हुआ। और फिर सोशल मीडिया पर और दीगर चैनल्स पर भी, दीगर ज़राए पे भी इस पर बहुत ही बातें बनाई गई और बहुत आवाज़ें उठी, जिसके बाद गो के मैनेजर ने नसीम के मैनेजर ने ये बात फौरी तौर पर तरदीद कर दी थी और उसने कहा था कि हमने ट्वीट नहीं किया, बल्कि नसीम का एक्स अकाउंट हैक हो गया था और वो ट्वीट जो है हैकर ने किया, और जिसको हमने फौरी तौर पर जो है रिकवर कर लिया है और ट्वीट को डिलीट कर दिया गया है। बात यहाँ पे ख़त्म नहीं हुई, हो जाती तो अच्छी बात थी, लेकिन उसकी गूंज सुनाई देती रही। और फिर खुद सोशल मीडिया पे जो लोग हैंडल करते हैं एक्स अकाउंट को, उन्होंने जो है एक मुहिम शुरू कर दी और कहा कि इतनी जल्दी ये सब मुमकिन नहीं होता, चूँकि ज़ाहिर है जब अकाउंट हैक हुआ है तो उसके अपने एक टाइम होता है, एक टाइम पीरियड होता है, एक वक्त लगता है उसको रिकवर करने में। लेकिन इतनी जल्दी सब कुछ आनन फानन में होना वो मामले को मशकूक बनाता है। कुछ लोगों ने उस ट्वीट को वेलकम किया, मरियम नवाज पे तनकीद को, जो कि वज़ीर आला पंजाब है, और कुछ ने कहा कि खिलाड़ियों को ऐसा नहीं करना चाहिए, वो एज ए खिलाड़ी है। बात यह है कि इस तमाम तर मामलात के बाद पीसीबी ने इस पर एक्शन लिया और पीसीबी में सेंट्रल कॉन्ट्रैक्ट की खिलाफ वर्जी के हवाले से या खिलाड़ियों की जानिब से बयानात देने के हवाले से पॉलिसी से हट के अगर बयानात दिया जाता है तो उस पर ज़ीरो टॉलरेंस है, वो बिल्कुल बर्दाश्त नहीं करते। ये तो वज़ीर आला पंजाब के हवाले से बयान था। माजी में हमने देखा है कि पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड ने इस बात को भी बुरा मनाया जब जुनैद खान ने अपने मुंह पर पट्टी लगाई और उसको, उस तस्वीर को उसने ट्वीट कर दिया था कि, और वो उसने अपने टीम में से सिलेक्शन पे ना होने पे उसने ये एक एहतजाज किया था, लेकिन उसको भी इशू बनाया गया और उसने फिर उसकी क्लियरेंस की और उस ट्वीट को डिलीट किया। फिर और ऐसे और बहुत सारे बेशुमार वाक़यात हैं जब खिलाड़ियों ने अपने साथ होने वाली नाइंसाफ़ी को एक्सपोज करने की कोशिश की, तो पीसीबी ने उसका बुरा मनाया और कहा कि ये पॉलिसी के ख़िलाफ़ है और जो लोग सेंट्रल कॉन्ट्रैक्ट में जो प्लेयर हैं वो तो बिल्कुल भी ऐसा नहीं कर सकते। यही वजह है कि आज 24 घंटे गुजर जाने के बाद पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड ने नसीम शाह को नोटिस किया और उस नोटिस में उनसे इसकी वजाहत तलब की गई है। गो के नोटिस में ये नहीं बताया गया कि कितने दिन में जवाब देना है, बस ये कहा गया कि मुकर्ररा मुद्दत में जवाब देना है। लेकिन हमारे ज़राए बताते हैं कि शायद 2 से 3 दिन में जवाब मांगा गया है, जिसका मतलब यह है कि नसीम शाह अपना पहला मैच पीएसएल सीजन 11 का वो खेलेंगे और पिंडीज़ की वो नुमाइंदगी कर रहे हैं, तो पिंडी के साथ वो बिल्कुल ग्राउंड में उतरेंगे। पेशावर ज़ल्मी से उनका मैच है तो वो मैच खेलेंगे, लेकिन उन्हें इस बात की वजाहत देनी है। और अगर मीडिया मैनेजर का बयान सही है कि वो हैक हो गया था और फिर उसको रिकवर किया गया, तो मेरा ख्याल है कोई बड़ा मामला नहीं होना चाहिए। लेकिन अगर उनका बयान झूठा है तो मामला ख़राब हो सकता है, बल्कि बहुत ज़्यादा ख़राब हो सकता है। नसीम शाह को सेंट्रल कॉन्ट्रैक्ट से भी हाथ धोना पड़ सकता है। और अगर नसीम शाह अपने आप को पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड के रहम करम पर छोड़ देते हैं कि हाँ जी ये गलती हो गई है और मैं हर सज़ा के लिए तैयार हूँ और मुझे पीसीबी जो है वो जो सज़ा देगी मुझे कबूल है, तो फिर माफ़ी की गुंजाइश भी बनती है। और मोहसिन नकवी इस मामले को खुद देख रहे हैं, तो मुमकिन है कि उन्हें दरगुजर किया जाए या वार्निंग देकर छोड़ दिया जाए। लेकिन इसके लिए खुद वज़ीर आला पंजाब को भी सॉफ्ट कॉर्नर का मुजाहरा करना होगा और उनको खुद भी इस बात को समझना होगा कि एक खिलाड़ी जो कि इसका वो कह रहा है कि उसका ताल्लुक नहीं है, तो थोड़ा सा नरम गोशा रखना होगा। चूँकि जो मुस्लिम लीग नून की अगेंस्ट पार्टी है यानी कि पीटीआई, वो तो बहुत खुश है, उसको वेलकम किया उसने उस ट्वीट को, बट बात तो गलत है। खिलाड़ियों को ऐसा नहीं करना चाहिए, खिलाड़ियों का ये काम नहीं है। अगर ये दानिस्ता हुआ है
تو بہت ہی غلط ہے، غیر دانستہ ہوا ہے، تو درگزر سے کام لیا جائے اور اس معاملے کو رفع دفع ہونا چاہیے۔ بات کرتا ہوں آج کے دوسرے میچ کی، تو یقینی طور پر کوئٹہ گلیٹرز یہ میچ جیت رہا تھا، 282 رنز بنانے تھے، 281 کا ہدف ملا تھا کراچی کنگ کی جانب سے، اور کوئٹہ نے ٹاس جیت کر پہلے بولنگ کا فیصلہ کیا تھا۔ لیکن ہم نے یہ دیکھا کہ کوئٹہ 15 اوور تک تو میچ جیت رہا تھا، لیکن 16ویں اوور کے بعد ریورس گیئر لگنا شروع ہوا، اور جو 19واں اوور حسن علی نے کرایا، حسن علی پی ایس ایل کے کامیاب ترین بولر ہیں اور ایک تجربہ کار بولر ہیں۔ آج بھی ان کی بولنگ میں اس 19ویں اوور میں یہ لگا کہ حسن علی میں دم خم ہے اور وہ اکیلے ہی میچ کو جتوانے کی آج بھی صلاحیت رکھتے ہیں، ان کا جنریٹر چارج ہو گیا۔ انہوں نے اس اوور میں 3 وکٹیں لی، مجموعی طور پر 19واں اوور میں 3 وکٹیں لی، مجموعی طور پر 4 وکٹیں لی اور صرف 27 رن دیے۔ اور پھر دوسری جانب ہم نے یہ بھی دیکھا کہ دانیال، انہوں نے بھی 3 وکٹیں لی کوئٹہ کی طرف سے اور 36 رن دیے۔ اگر ان کے آخری اوور میں جو چوتھا اوور تھا ان کا اور کیچ ڈراپ نہ ہوتا تو ان کی بھی وکٹ 4 ہوتی اور شاید وہ 36 رن بھی نہ دیتے، 28 سے 29 رن پہ ہی وہ ان کا اوور، ان کا جو ہے اسپیل وہ مکمل ہو جاتا۔ تو دانیال اور حسن علی نے اچھی بولنگ کی پرفارمنس دی، اور اس کے ساتھ ساتھ میں نے یہ دیکھا کہ وہ شامل حسین، جو بہت زیادہ تنقید کا نشانہ بنایا گیا دورہ بنگلہ دیش میں، اور وہ اسٹرگل کرتے رہے، حالانکہ وہ T20 کے پلیئر، ان کو ODI میں ڈیبیو کرایا گیا، وہ اسٹرگل کرتے ہوئے نظر آئے تھے پوری سیریز میں۔ اور پھر تنقید اس بات پہ کہ وہ ایک صحافی کا بیٹا ہے، لوگوں نے اصل میں بات یہ کہ کوئی کسی کا بیٹا ہو، کھیلنے کا حق تو رکھتا ہے نا، پرفارمنس ہے کھیلے گا، اور شامل کی ڈومیسٹک میں پرفارمنس تھی، اسی بنیاد پر وہ آیا بنگلہ دیش میں کے لیے اس کا ڈیبیو ہوا تھا۔ اور وہ اور بات ہے کہ اس نے انٹرنیشنل کرکٹ کا دباؤ برداشت نہیں کر سکا، یا کہ وہ T20 کا پلیئر اور ODI میں ڈیبیو ہوا تو وہ برداشت نہیں کر سکا، لیکن آج 54 رن 24 گیندوں پہ بنائے اور ثابت کیا، اور پھر چوکے چھکے بھی لگائے، تو یہ ثابت ہوا کہ شامل جو ہے وہ اس میں ٹیلنٹ ہے، اور اس میں بیجا تنقید نہ کی جائے، تھوڑا موقع دیا جائے، اسے ذرا پالش ہونے دیا جائے۔ اور یہ تو ہر پلیئر کے لیے میں کہتا ہوں کہ 3-4 سیزن ان کو دیں تاکہ وہ پالش ہو سکے۔ تو اچھا میچ رہا شامل کی طرف سے، اور اس نے 52 رنز بنائے۔ کراچی کنگ نے یہ میچ 14 رن سے جیت لیا۔ کوئٹہ نے روایتی طور پر آغاز کیا، جو کوئٹہ سوائے ایک سیزن کے تمام سیزنز میں، جو 11واں سیزن ہے، تو 10 سیزن میں میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس نے اسی طریقے سے اپنا آغاز کیا۔ پہلے وہ 3-4 میچ ہارتے ہیں، اور جب دیکھتے ہیں وہ ڈیڈ پوائنٹ پہ آ گئے ہیں، نو ریٹرن پہ آ گئے ہیں، تو پھر وہ کم بیک کرتے ہیں، اور پھر وہ کرتے کرتے پلے آف میں، ایلیمنٹری میں، یا سیمی فائنل، فائنل میں، جس کو فائنل بھی کہتے ہیں، فائنل میں جو ہے وہ پہنچ جاتے ہیں۔ اور وہاں پر لاسٹ ٹائم بھی ہم نے دیکھا تھا، سعود شکیل پہ بڑی تنقید ہوتی ہے کپتانی کے لیے، لیکن لاسٹ ٹائم بھی انہوں نے کم بیک کیا تھا اور فائنل کھیلا تھا۔ اور اب بھی مجھے امید ہے کہ کوئٹہ کم بیک کرے گا، کیونکہ ابھی تو پارٹی شروع ہوئی ہے، ابھی تو 9 میچ باقی ہیں، تو میرا خیال ہے کہ تھوڑا سا انتظار کیا جائے، وقت دیا جائے۔ PSL اب کا رنگ جم رہا ہے، آج کا میچ 14 رن سے ہارے ہیں، گزشتہ میچ 60 رن کا فرق تھا تو مزہ نہیں آیا تھا۔ تو یہ کلوز میچ ہو اور کلوز ہو، 2 رن سے 3 رن سے آخری اوور تک جائیں، آخری بال تک جائیں، تو میچ کا مزہ آتا ہے۔ ہاں، اسٹیڈیم خالی ہے، صرف شور ہے کراؤڈ کا، وہ بھی ایکو سسٹم کے ذریعے، ساؤنڈ سسٹم کے ذریعے، تو یہ تو ایک معاملہ ہے، چونکہ جو وقت گزر رہا ہے وہ خطے کی صورتحال بھی خراب ہوتی جا رہی ہے۔ اب تک ایران اپنی پوائنٹ پہ موجود ہے، اپنے موقف پر موجود ہے، امریکہ، اسرائیل اور اس کے اتحادیے اپنے موقف پر موجود ہیں، یہ اکیلا ایران سب سے لڑ رہا ہے اور سب کو منہ دے رہا ہے۔ گو کہ پاکستان کی بڑی کوششیں ہیں، ترکی کی کوششیں ہیں، سعودی عرب کی کوششیں ہیں کہ معاملے کو کسی طریقے سے حل کیا جائے مذاکرات کے ذریعے، لیکن دیکھتے ہیں کہ PSL کے مڈ میں یا PSL کے اینڈ تک معاملہ شاید بہتر ہو جائے اور کراؤڈ کو اجازت مل جائے، تو تھوڑا انتظار کیجئے، دیکھیے، لیکن PSL دیکھتے رہیں، کیونکہ PSL کا رنگ جم رہا ہے۔ ملکی غیر ملکی پلیئر جو ہیں وہ ایک ہی میدان میں جگمگا رہے ہیں، ہمارے اسٹارز، غیر ملکی اسٹارز سب موجود ہیں، اور چیمپئن کون بنے گا، ٹرافی کون لے کے جائے گا، اس کے لیے تو آپ کو کرنا پڑے گا انتظار۔